अस्सलाम वालेकुम, हेलो वर्ल्ड, वेलकम टू जेपी लर्निंग कलेक्शन ऑफ टेक्नोलॉजीज़। वेलकम बैक गाइस हमारी आज की इस नई वीडियो के अंदर, जिसमें हम मॉस्क्वीटो एमक्यूटीटी ब्रोकर के बारे में सीखेंगे। तो अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो बात करते हैं, क्योंकि हमने काफ़ी से पहले जो है एमक्यूटीटी ब्रोकर्स को जो है एक्सप्लोर किया, हाइव एमक्यू को बहुत ज़्यादा यूज़ किया, EMQX और इस तरह के बहुत सारे जो क्लाउड बेस्ड एमक्यूटीटी ब्रोकर्स थे उनको हमने यूज़ किया और उनको उनसे डिवाइस भी कनेक्ट करा के डेटा सेंड किया। इसके अलावा हमने फ्रंट एंड एंड बैक एंड की एप्लीकेशंस को भी उसके साथ इंटीग्रेशन करके डेटा रिसीव एंड सेंड किया। तो अब नेक्स्ट स्टेप जो आता है, अगर एमक्यूटीटी ब्रोकर के हवाले से बात करूं तो अब एमक्यूटीटी ब्रोकर जो है आप अपना कैसे सेटअप कर सकते हैं अपनी ही मशीन के ऊपर, क्योंकि अब तक हमने जितने भी यूज़ किए हैं वो सारे हमारे क्लाउड बेस्ड थे। तो आपको ज़ाहिर क्लाउड की डिपेंडेंसी सारी चीज़ें उसमें होती थी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि भाई अगर आपकी अपनी मशीन जो आपका PC है, लैपटॉप है या कंप्यूटर जो भी है, अगर आप उसके ऊपर अपना ही ब्रोकर बनाना चाहते हैं और उसको ही कॉन्फ़िगर करके अपने हिसाब से उसको चलाना चाहते हैं तो बिल्कुल जो है आज हम यही करने वाले हैं। उसके लिए मैंने जो टॉपिक चुना है वो मॉस्क्वीटो का है, क्योंकि जब बात करते हैं लोकल एमक्यूटीटी ब्रोकर की तो मॉस्क्वीटो जो है टॉप ऑफ दी इसमें आता है, लिस्ट में आता है मॉस्क्वीटो, क्योंकि काफ़ी आसान भी है, सिंपल भी है। तो हम जो है मॉस्क्वीटो का जो है आज हम एमक्यूटीटी ब्रोकर देखेंगे कि किस तरह से मॉस्क्वीटो के एमक्यूटीटी ब्रोकर को आप उसको पूरा सेटअप करेंगे, किस तरह से उससे कनेक्ट होगी डिवाइस, डेटा सेंड होगा, एप्लीकेशन किस तरह कनेक्ट होगी, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे। तो ये मेरे कुछ स्टेप्स हैं हमारे ब्रोकर को सेटअप करने के लिए। तो सबसे पहले जो है हमें डाउनलोड दी सेटअप करना है। बिल्कुल सेटअप हमें सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा। ज़ाहिर है ये इंस्टॉलेबल फाइल होती है, ये exe फाइल देता है ये। अगर आप विंडोज़ के लिए डाउनलोड करें, आप ये इसको इंस्टॉल करके इसको फर्दर जो है फिर यूज़ की तरफ जाएंगे। तो सबसे पहला काम, ये लिंक दिया हुआ है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा डाउनलोड का। इसके अलावा आप यहाँ गूगल पे भी सर्च करेंगे तो पहला ऑप्शन आप मॉस्क्वीटो का सर्च करेंगे, पहला लिंक आप ओपन करें, ये इसके बारे में आगे यहाँ डाउनलोड्स में जाएंगे तो डाउनलोड में भी सेम यही लिंक आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए ऑप्शंस है। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम अगर आप यूज़ करते हैं तो विंडोज़ कर लें, मैक है तो मैक के लिए है, लिनक्स बेस अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है तो लिनक्स बेस के लिए भी आप कर सकते हैं, उनके स्टेप्स को फॉलो करते हैं। मैं जो पूरा आपको डेमो देने वाला हूँ वो विंडोज़ के हिसाब से, क्योंकि मेरे पास ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ 64 बिट हुआ हुआ है, तो मैं ये वाला विंडोज़ 64 बिट वाला जो है वर्जन में डाउनलोड करूँगा। ये सेव का ऑप्शन दे रहा है, यहाँ पे ये मेरी डाउनलोडिंग शुरू हो गई है। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल इसको स्टॉप कर देता हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। जस्ट मैं आपको दिखाना चाह रहा था, ये मेरा जो है मॉस्क्वीटो का सेटअप ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है कि इस डाउनलोड हुए exe को हमने इंस्टॉल करना है उसकी डिफ़ॉल्ट लोकेशन के अंदर। लोकेशन क्या होती है, C प्रोग्राम फाइल्स और मॉस्क्वीटो का फोल्डर। तो सिंपल कुछ नहीं है, डबल क्लिक करना है आपको, ये एडमिन की परमिशन मांगेगा, यस करना है उसको, सिंपल नेक्स्ट को बटन दबाना है। ये जो चेक्स हैं ये सारे ट्रू होने चाहिए, मतलब इनको चेक लगा होना चाहिए। नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद ये बाय डिफ़ॉल्ट इसकी डेस्टिनेशन फोल्डर बता रहा है कि भाई ये कहाँ पे जाके इंस्टॉल होगा। तो ये आपने जो है रिमेंबर रखना है, क्योंकि ये ये इस बात को हम काफ़ी जगह यूज़ करने वाले हैं। और अगर आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा मशवरा यही है, रिकमेंडेशन यही है कि आप बाय डिफ़ॉल्ट इसको डेस्टिनेशन फोल्डर में, इसको बाय डिफ़ॉल्ट फोल्डर में ही रहने दें। सिंपल इंस्टॉल दबा देना, इंस्टॉल होगा, कुछ सेकंड्स के अंदर इंस्टॉलेशन हो जाएगी, फिनिश हो जाएगा। मैं इसको यहाँ पे कैंसिल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो मैं दोबारा जो है इंस्टॉल नहीं करूँगा। तो आप जो है इंस्टॉल करें, इन केस अगर कोई इशू आता है, कोई एरर आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है कि अगर मुझे इसको रन करना है, रन करने के लिए ज़ाहिर है अभी मेरे पास ये यहाँ पे इंस्टॉल हुआ है और मैं अगर इस पाथ में ही इसको ओपन करूँगा तो ये यहाँ पे चल जाएगा। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि भाई मैं इसको किसी भी लोकेशन पे, मतलब इसका कि मैं कोई भी CMD कमांड प्रॉम्प्ट या पावर शेल ओपन करूँ, उसको मैं इसकी कमांड से इसको अगर मैं रन करना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका जो इंस्टॉलेशन पाथ है वो मुझे एनवायरनमेंट वेरिएबल में ऐड करना पड़ेगा। किस तरह से मैं एनवायरनमेंट वेरिएबल का जो है ऑप्शन ओपन कर लेता हूँ। एनवायरनमेंट वेरिएबल्स मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पे नीचे सिस्टम वेरिएबल्स में जाके पाथ का ऑप्शन होता है, पाथ में जाके आपने न्यू करना है
اور نیو میں جا کے آپ نے اس کی لوکیشن کاپی کر کے جہاں پہ یہ انسٹال ہوا ہے آپ نے اگر لوکیشن چینج کی ہے تو آپ جو ہے لوکیشن اگر آپ کی چینج ہوئی ہے تو آپ جو ہے اپنی لوکیشن یہاں سے کاپی کر سکتے ہیں اور سمپلی اس کو جو ہے انوائرمنٹ ویریبل کے اس میں آپشن میں نیو کر کے یہاں پہ پیسٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں اوپر میرا آلریڈی انسٹالڈ ہوا ہے, میں نے ایڈ کیا ہوا ہے تو اس طرح سے میرے پاس آ رہا ہے. میں اس کو کینسل کر دیتا ہوں. اس کو سمپل آپ نے ایڈ کر کے اوکے کر دینا ہے. میں یہاں پہ کینسل کر رہا ہوں, میرے پاس آلریڈی ایڈڈ ہے. اب کیا ہوگا, اب اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے کہ اب میں اس کو کسی بھی کمانڈ پروم ہے یا میرے پاس ایگزامپل طور پہ پاور شیل ہے, میں کسی بھی اس سے جو ہے اس کو رن کر سکتا ہوں. رن کرنے کی سمپل کمانڈ کیا ہوگی, ابھی جو کیونکہ ہم ماسکیٹو کو بالکل سمپل اور ایزی وے میں دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے بائی ڈیفالٹ سیٹنگز کے اوپر یہ رن ہوتا ہے اور اس کو جو ہے ہم یوز کر سکتے ہیں. تو رن کرنے کے لیے جو ہے اس کی کمانڈ کیا ہے, ماسکیٹو -v. میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں. میں یہ چاہوں تو میں یہاں سے بھی اس کو اسٹارٹ کر سکتا ہوں اور میں چاہوں تو پاور شیل, کوئی بھی جو بھی آپ کا فیوریٹ ہے آپ وہ یوز کریں. میں پاور شیل یوز کرتا ہوں, مجھے اس میں زیادہ آسانی ہوتی ہے. یہ میں نے یہاں پہ کمانڈ پیسٹ کی, سمپل اس کو میں انٹر کروں گا اور یہاں پہ یہ میرا جو ہے MQTT بروکر رن ہو جائے گا. اس میں پورٹ لکھی ہوئی آ گئی کہ بھائی جو IPv4 کے لیے پورٹ ہے وہ 1883 بائی ڈیفالٹ یہ رن کر رہا ہے. اچھا, اس میں بائی ڈیفالٹ کوئی سیکیورٹی نہیں ہوتی, کوئی یوزر نیم پاسورڈ, کوئی کلائنٹ سرٹیفکیٹس کی ضرورت نہیں ہے. سمپل آپ نے بس کلائنٹ آئی ڈی اپنی مرضی کی رکھنی ہے اور اس پورٹ نمبر کو اور اس کے ہوسٹ کو. اب اس میں ہوسٹ کیا ہے, بائی ڈیفالٹ ظاہر ہے کیونکہ میں اسی سسٹم پہ یوز کر رہا ہوں تو اس کا بائی ڈیفالٹ جو ہوسٹ ہوگا وہ لوکل ہوسٹ ہوگا. کس طرح سے میں اگر آپ کو ڈیمو دکھانا چاہوں تو میں اس طرح سے دکھا سکتا ہوں کہ میری جو اپلیکیشن ہے میں اس کو کاپی پیسٹ کرتا ہوں, اس کو کلوز کرتا ہوں اور یہاں پہ میں اپنی IP کی جگہ پہ لوکل ہوسٹ لکھ دیتا ہوں, سیو کرتا ہوں. پورٹ یہی ہے میری MQTT کی, میرا یہ لوکل ہوسٹ ہو گیا, پورٹ میری یہی ہو گئی. میں سرور کو رن کرتا ہوں اپنے Node.js کے اور یہاں پہ میرے پاس جو ہے NPM کا میرا جو MQTT کلائنٹ ہے وہ کنیکٹ ہو جائے گا اور یہاں پہ میرے پاس یہاں پہ آ بھی جائے گا کہ بھئی جو ہے ایک میرا جو کلائنٹ ہے وہ کنیکٹ ہوا ہے. اس نے سبسکرائب بھی کیا ہے اس ٹاپک کے اوپر, JP Learning_Sensor Data. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس ٹاپک کے اوپر سبسکرائب کیا ہے. کلائنٹ جیسے ہی کنیکٹ ہوگا تو ایک ٹاپک پہ سبسکرائب کرے گا. ٹاپک کیا ہے, یہ میرا وہی ٹاپک ہے جو کہ ہم شروع سے یوز کرتے آ رہے ہیں. اگر آپ نے اس سے پہلے میری ویڈیوز نہیں دیکھی تو آپ پچھلی ویڈیوز میری Node.js کی دیکھیں جس میں میں نے پورا MQTT کا اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو گائیڈ کیا کہ کس طرح سے آپ MQTT کو بیک اینڈ اپلیکیشن کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ سارے یہاں پہ لاگز آ گئے, ساری چیزیں آ گئی. اچھا, ماسکیٹو تو اس کی اپنی کمانڈ ہو گئی. -v کا مطلب ہوتا ہے کہ وربوز موڈ میں اس کو ان کے وربوز موڈ کا مطلب ہے کہ اس کے جو جتنے بھی لاگز وغیرہ وہ سارے ہمیں انیبل کرنے ہیں. تو اس کی ایک لسٹ آف کمانڈ ہے ہمارے پاس. آپ یہاں پہ اگر جائیں, میں اس کے ڈاکومنٹیشن میں جاتا ہوں ماسکیٹو کے, تو یہاں پہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ آپشن جو ہے اس میں آپ ڈال سکتے ہیں. C config فائل, یہ ہمارا بھی نیکسٹ اسٹیپ ہوگا. D ڈیمن موڈ ہے. P پورٹ نمبر آپ چینج کر سکتے ہیں اور -v آپ کا اینڈ میں لگا دیں تو بہتر ہے. یہ تو ضروری ہے کیونکہ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو ہے یہاں پہ ہر ایک اس کی جو ایکسپلینیشن دی ہوئی آپ یہاں پہ پڑھ سکتے ہیں ڈیٹیل میں. وربوز موڈ میں کیا کرتا ہے کہ یہ ساری لاگنگ جو ہے انیبل کر دیتا ہے. تو یہاں پہ جو بھی کلائنٹ کنیکٹ ہے, ڈسکنیکٹ ہے, سبسکرائب کیا ہے, ڈیٹا آ رہا ہے, وہ سب یہاں پہ لاگنگ آپ کو دکھ رہی ہوگی. تو یہاں تو میرا ویریفائی ہو گیا کہ بھئی میرا جو ہے بروکر چل رہا ہے اور میں نے اس کو اپلیکیشن سے کنیکٹ بھی کر لیا اپنی بیک اینڈ کی. اب نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ ابھی مسئلہ کیا ہے کہ یہ جو میرا بروکر ہے نا یہ صرف لوکل ہوسٹ کر کے ہی ایکسیس ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ جو میری اس مشین کے اوپر جتنی اپلیکیشنز ہوں گی یا جو MQTT کلائنٹ بنیں گے صرف ابھی وہی کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اگر میں چاہتا ہوں کہ میرے سسٹم کی IP کے تھرو میری کوئی تھرڈ پارٹی ڈیوائس ہے IoT کی یا کوئی اور اپلیکیشن ہے جو دوسری کمپیوٹر پہ میری دوسری IP کے اوپر ہے وہ کلائنٹ کنیکٹ ہونا چاہتا ہے, تو اس کے لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا, اس کی مجھے کچھ کانفیگریشن فائلز کے اندر کچھ کانفیگریشنز ایڈٹ کرنی پڑیں گی. اب یہاں پہ کانفیگریشن کی بھی پوری کہانی یہاں پہ آپ لکھی ہوئی ہے. جیسے اب اس کو رن, یہ تو رن کرنے کی ہو گئی کمانڈ کہ آپ نے رن کس طرح سے کرنا ہے. ماسکیٹو -c کانفیگریشن فائل کا پاتھ اور پھر -v ہم کریں گے نیکسٹ کمانڈ. میں اس کی ڈاکومنٹیشن میں آتا ہوں, یہ کانفیگریشن میں آتا ہوں. کانفیگریشن میں اس کی پوری ایک جو ہے نا کہانی لکھی ہوئی ہے کہ کیا کیا کر سکتے ہیں, اوتھینٹیکیشن یہ وہ ہم سب انشاءاللہ آہستہ آہستہ جو ضرورت کی چیزیں ہوں گی وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ویڈیوز پہ کریں گے. ساری چیزیں میں آج نہیں, آج بالکل بیسک پڑھاؤں گا ماسکیٹو کے بارے میں. اس کو ہم پارٹس میں ڈیوائڈ کریں گے. تو اس کے بعد جو میرا نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ کیا ہے کہ گو ٹو انسٹالیشن پاتھ اینڈ اوپن
mosquito.config फाइल। अच्छा, जो कॉन्फ़िग फाइल होगी वो हमेशा .conf करके एक्सटेंशन होगा, ये नाम आप कुछ भी रख सकते हैं। और फिर जिस नाम जहाँ पे भी आपने ये फ़ाइल बनाई है, आप इसके जो अपने इंस्टॉलेशन फोल्डर है उसमें भी बाय डिफ़ॉल्ट फ़ाइल बनती है। इसको मैं ओपन करता हूँ अगर VS कोड के साथ ही, तो आप देख सकते हैं कि ये लाइन मैंने ऐड की है। मैं इसको भी रिमूव करता हूँ। ये इस तरह से आपको मिलेगी जब आप ओपन करेंगे, तो बिल्कुल ये सारी कॉन्फ़िगरेशन इसमें बताई हुई है, लेकिन सब कुछ कमेंट है, सबके बारे में लिखा हुआ है। स्टेप बाय स्टेप इनको इंशाल्लाह जो है वीडियो बाय वीडियो हम इसको एक्सप्लोर करेंगे हर ऑप्शन को, और इसको बिल्कुल अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर करेंगे। लेकिन उसके लिए आपको करना क्या है कि जो बाय डिफ़ॉल्ट अभी मुझे जो आज का हमारा टॉपिक है कि हमने इसको मेरी डिवाइस जो है, जैसे मैंने ये यहाँ पे रेडी की हुई है एक टेम्परेचर सेंसर और एक LED जिसको मैं एज अ लाइट के तौर पे कंट्रोल करूँगा। तो ये काम हम बहुत पहले भी करते आ रहे हैं। हार्डवेयर तो मैं ज़्यादा कुछ इसमें एक्सप्लेन नहीं करूँगा, सारी चीज़ें वही हैं पुरानी जो हमारी चलती आ रही हैं। इसका फर्मवेयर का पूरा कोड मेरा वही है, बस होस्ट का एड्रेस चेंज होगा, पोर्ट नंबर चेंज होगी, बस उसके अलावा कुछ भी चेंज नहीं होगा, सारी चीज़ें मेरी वही हैं। इसको अभी हम प्लग इन करते हैं जब फर्मवेयर पे जाएंगे। अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो क्या है कि हमें ऐड करनी है 2 लाइंस। कौन सी? ऐड अलाउ अंडरस्कोर एनोनिमस स्पेस ट्रू। तो पहली लाइन मेरे पास आ जाएगी यहाँ पे, मैं इसको कंट्रोल Z करूँ तो अलाउ अंडरस्कोर एनोनिमस स्पेस ट्रू। इसका मतलब ये है कि सबको ये अलाउ कर देगा, जितने भी यूज़र हैं जो एक्सटर्नल IP से आएंगे वो भी कनेक्ट हो सकते हैं इसकी IP के थ्रू। और दूसरी कमांड जो लिसनर में मैंने बता दिया कि भाई इसकी पोर्ट नंबर क्या है, तो पोर्ट नंबर मैंने 1883 जो इसकी बाय डिफ़ॉल्ट होती है वही मैंने पोर्ट नंबर डिफाइन कर दिया। ये दोनों लाइन ज़रूरी हैं अगर आपको इसको अगर आपने इसको इनेबल करना है, इसको डिस्पोज करना है कि दूसरे क्लाइंट भी इसको IPs के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, तो आपको ये दोनों कमांड एक्सेस करनी पड़ेगी। सिंपल इसको सेव बटन दबाएंगे तो ये रिट्राई एज एडमिन देगा, ये सेव हो जाएगी फाइल मेरी। ये मेरी फ़ाइल सेव हो गई, मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं अपना बैकएंड की एप्लीकेशन क्लोज़ करता हूँ। यहाँ पे मैं जो है अपना क्लाइंट जो है इसको क्लोज़ करता हूँ। अच्छा, अब यहाँ पे मसला क्या है कि हमारी जो कमांड है नेक्स्ट कमांड जो इसको चलाने की वो क्या है कि मॉस्किटो -v-c। अब -v-c आगे पीछे लिख ले कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन -c के साथ फिर कॉन्फ़िगरेशन की फ़ाइल का पूरा पाथ आना चाहिए। पाथ आने से बेहतर है कि आप जो है अपने कमांड प्रॉम्प्ट की जो पाथ है उसको CD करके जो है उसी लोकेशन पे कर लें जहाँ पे आपकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। मैं क्योंकि यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ तो मैं डायरेक्ट यहीं से पावर शेल ओपन कर लूँगा, तो मेरा जो है ये डायरेक्ट इसी पाथ में खुल जाएगा। देख लें, C प्रोग्राम फाइल मॉस्किटो के अंदर मेरा डायरेक्ट ये ओपन हुआ। मैं भी जो भी कमांड चलाऊँगा या फाइल को रीड करूँगा तो मुझे पूरा पाथ नहीं लिखना पड़ेगा, इसी फोल्डर में उस फाइल को ये चेक कर लेगा। कमांड क्या है हमारी इसको रन करने की कॉन्फ़िगरेशन के साथ? मॉस्किटो -v-c mosquito.config की फ़ाइल। ये मैं प्रीवियस वाला क्लोज़ करता हूँ, इसको मैं फुल स्क्रीन करके। और मेरे पास ये ऑलरेडी कमांड क्योंकि मेरे पास लिखी हुई है मॉस्किटो -v-c और -c के बाद, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन में बता रहा हूँ कि अब क्योंकि पहले ये बाय डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन पे चल रहा था जब तक मैंने सिंपल -v तक लिखा था। अब ये कॉन्फ़िगरेशन मेरे मुताबिक चलेगी, जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल मैं इसको बता रहा हूँ उस कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक इसकी सारी कॉन्फ़िगरेशन होगी। मैं इसको एंटर करता हूँ। अब यहाँ पे ये मेरा जो है सर्वर स्टार्ट हो गया, वही अगेन पोर्ट 1883 के ऊपर स्टार्ट हुआ है। बस फ़र्क क्या है कि इसको मैंने एक्सपोज कर दिया दूसरे क्लाइंट्स के लिए, ताकि मैं अपनी डिवाइस जो है, मेरा जो डिवाइस का फर्मवेयर है उसमें भी जो है मैं IP के थ्रू जो है इसको एक्सेस कर सकूँ। तो ये मेरी क्योंकि IP है, मैं आपको IP भी अपनी दिखाता चलूँ। तो अब जैसे मेरी ईथरनेट क्योंकि मैंने अपने सिस्टम में प्लग इन किया हुआ है, तो ये देख सकते हैं ईथरनेट अडोप्टर ईथरनेट की जो मेरी IPv4 एड्रेस है वो क्या है 192.168.2.150। तो यही IP एड्रेस क्योंकि मेरे इस सिस्टम पे मेरा ब्रोकर चल रहा है और मेरी डिवाइस क्योंकि एक एडिशनल डिवाइस मेरी वाईफाई की कनेक्ट होगी, इसको एक अलग IP मिलेगी, लेकिन दोनों सेम नेटवर्क पे होंगे, लैन पे होंगे। तो ये इसको IP के थ्रू इस ब्रोकर को एक्सेस करेगा और उसकी IP मैंने इस कोड में डिफाइन कर दी है। कोई यूज़र नेम पासवर्ड नहीं है। तो मैंने जो इसका क्लाइंट बनाया है, आप क्लाइंट देखें जब ये कनेक्ट होगा क्लाइंट, तो सिंपल क्लाइंट आईडी को लेके कनेक्ट होगा। यूज़र नेम पासवर्ड कुछ भी नहीं इसमें डालेंगे, ना सर्टिफिकेट्स है ना यूज़र नेम पासवर्ड है। सिंपल ये जो है अनसिक्योर हमारा पोर्ट है जो कि हमने देखा भी है HiveMQ का जो पब्लिक हमने यूज़ किया था उसमें भी यही था कि कोई यूज़र नेम पासवर्ड नहीं था। सिंपल जो है आपकी क्लाइंट आईडी, बस आपने जो भी अपनी क्लाइंट आईडी रखनी, क्लाइंट आईडी भी मैंने यहाँ पे अपनी मर्जी की रखी हुई है। ये पूरा कोड वही है जो कि हम अब तक बहुत पुरानी वीडियोज़ में करते आए हैं। सारा मैं कोड पूरा एक्सप्लेन नहीं करूँगा
یہ سارا وہی ہے کہ جس میں یہ فم ویئر میں اپلوڈ کر لیتا ہوں جلدی سے. فم ویئر کو جو ہے میں چلا کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. میں سیریل اوپن کرتا ہوں. یہاں پہ میرا اسٹارٹ ہو گیا ویلکم ٹو جے پی لرننگ اور ماسکیٹو بروکر آن لوکل فرم ویئر ایگزامپل. اچھا یہ میری کنٹرولر کی آئی پی ہو گئی. یہ میری کنٹرولر کی آئی پی ہو گئی. اب یہاں پہ فرسٹ گیٹ ریکویسٹ کرے گا یہ لاسٹ اسٹیٹ کو گیٹ کرنے کے لیے. میں سرور کو بھی رن کر دوں کیونکہ سرور میں نے بند کر دیا تھا. اب سرور بھی جو میرا کنیکٹ ہوگا وہ میرے اس والے بروکر سے کنیکٹ ہوگا جو کہ میرا نیا بروکر ہے. دیکھ لیں یہاں پہ 2 کلائنٹ کنیکٹ ہو گئے ہیں. پہلا کلائنٹ جس نے جے پی لرننگ کمانڈ ریکویسٹ یہ جو ہے یہ میرا ڈیوائس تھی جس پہ میں نے کلائنٹ آئی ڈی جس میں رکھی ہوئی ہے. آپ دیکھیں کلائنٹ آئی ڈی یہاں پہ میری جو کلائنٹ آئی ڈی ہے یہ ڈیوائس انڈرسکور ڈیوائس 0001. تو یہ میری کلائنٹ آئی ڈی ہے. یہ یہاں پہ پہلے کنیکٹ ہوئی. اس کے بعد اس نے سبسکرائب کر لیا جے پی لرننگ انڈرسکور کمانڈ ریکویسٹ. یہ ساری کہانی میں بتا چکا ہوں بہت ڈیٹیل میں پریویس ویڈیوز میں. اور دوسرا کلائنٹ جو ہے میرا جو ہے یہ والا جو کلائنٹ ہے میری جو یہ اپلیکیشن کنیکٹ ہوئی ہے بیک اینڈ کی یہ اس کا لاگ آ گیا اور اس نے بھی سبسکرائب کیا سینسر ڈیٹا کے اوپر. تو اب جو میرا ڈیٹا سینڈ ہوگا میں اس کو ریسٹارٹ کرتا ہوں تاکہ شروع سے ہمیں دیکھ لیں. تو اب جو میرا سینسر ڈیٹا بھیجے گا میں نے جو ہے ٹائمر یہاں پہ لگایا ہوا ہے کہ بھائی ہر 30 سیکنڈ میں میرا ڈیٹا اپڈیٹ ہوگا ٹیمپریچر ہیومیڈیٹی کا. اور اس کے علاوہ میرے پاس لائٹ کی ہینڈلنگ ہوئی ہوئی ہے. تو لائٹ کی کمانڈ میں یہاں سے اپنی فرنٹ اینڈ کی اپلیکیشن سے جو دیکھیں لاسٹ اسٹیٹ اس نے گیٹ کر لی جو 0 تھی اور میری لائٹ اسٹل آف ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پہ بھی دیکھ لیں لائٹ آف ہے. ٹیمپریچر سینسر میرا کنیکٹڈ ہے. یہاں پہ ابھی MQTT کلائنٹ جو ہے میرا کنیکٹ ہو رہا ہے. یہ میرا MQTT کلائنٹ کنیکٹ ہو گیا. یہاں پہ ٹیمپریچر سینسر پوسٹ ہونا شروع ہو گیا ہے. اب اس کی فرنٹ اینڈ کی جو اپلیکیشن ہم بہت پہلے یوز کر چکے ہیں یا آپ پہلے بھی میری ویڈیوز میں دیکھ چکے ہیں. یہ میری اپلیکیشن چل رہی ہے. یہاں پہ اس کا لائیو ڈیٹا اپڈیٹ ہو رہا ہے. دیکھ سکتے ہیں کہ 3 تاریخ کا جو ڈیٹا ہے یہاں پہ اپڈیٹ ہو رہا ہے 22:13 مطلب 10:13 پہ ڈیٹا یہاں پہ لائیو آ رہا ہے. اور اس طرح سے جو ہے میرے پاس ڈیٹا یہاں سے میرے سرور کے تھرو جو ہے میرے سرور پہ MQTT پہ ریسیو ہو رہا ہے اور MQTT سے جو ہے پھر یہ ویب ساکٹ پہ میری اس اپلیکیشن پہ آ رہا ہے. اور اس اپلیکیشن سے جو ہے میں اس کو کنٹرول بھی کر سکتا ہوں. کیسے کنٹرول کر سکتا ہوں؟ لائٹ کو یہاں پہ میں کلک کروں گا. میرے پاس یہاں سے ویب ساکٹ میں ایونٹ سینڈ ہوگا میرے بیک اینڈ کو. بیک اینڈ سے پھر میرے اس MQTT بروکر پہ آئے گا. پھر اس MQTT بروکر سے جو ہے میری ڈیوائس کو سینڈ ہو جائے گا. تو یہاں پہ میرے پاس ڈیوائس نے سبسکرائب کیا ہوا تو یہاں پہ میرے پاس لائٹ آن کا ایونٹ اس طرح سے مجھے مل گیا کیونکہ میں نے اس ٹاپک کے اوپر سبسکرائب کیا ہوا تھا. اس ٹاپک کے اوپر یہاں پہ مجھے یہ ایونٹ ملا. یہ ایونٹ میری اپلیکیشن سائٹ سے ہو رہا ہے پبلش جو کہ یہ میری فرنٹ اینڈ کی ہے. یہ بھی میں جو ہے بہت ڈیٹیل میں اس اپلیکیشن کو ایکسپلین کر چکا ہوں. بیک اینڈ کی فرنٹ اینڈ کی ساری چیزیں یہ میں پہلے ہی ڈیٹیل میں ایکسپلین کر چکا ہوں. تو آپ میری پریویس ویڈیوز کو لازمی پریفر کریں تاکہ آپ کو بھی سمجھ آ سکے یہ ساری بیک اینڈ اور فرنٹ اینڈ والی کہانی اور فرم ویئر والی کہانی. تو اس طرح سے جو ہے میرا پورا MQTT بروکر جو ہے اب میرا اپنا بروکر چل رہا ہے. اس سے پہلے میں HiveMQ کا پبلک والا یا پرائیویٹ والا جو ہے یوز کر رہا تھا ورژن. لیکن اب میرے پاس میرا اپنا MQTT بروکر ہے جو کہ لوکل ہوسٹ پہ میں اپنی مشین پہ ہی چلا رہا ہوں اور اس کو میں اپنی ہی ڈیوائسز سے جو ہے کنیکٹ کر سکتا ہوں ویا اپنی IP ایڈریس جو کہ میرے سسٹم کی ہے. یہی چیز آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے رسبری پائی کے اندر انسٹال کر کے پورا سیٹ اپ کر کے اور اس کو رسبری پائی کو ایک اپنا کلاؤڈ کے طور پہ آپ گھر میں چلا کے کنٹینیوس چھوڑ دیں 24/7 اور آپ کی ڈیوائسز جو گھر میں لگی ہیں وہ آپ کی چلتی رہیں گی. اس میں بیک اینڈ کی اپلیکیشن بھی آپ پوری ہوسٹ کر کے چلا دیں. فرنٹ اینڈ بیک اینڈ ساری چیزیں آپ کی رسبری پائی میں چل جائیں گی. آپ IP کے تھرو پورا ایکسیس کر سکتے ہیں سب کچھ. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم یہ سارے سٹیپ بھی دیکھیں گے. رسبری پائی کے اوپر بھی میں جب جاؤں گا تو یہ ساری چیزیں رسبری پائی کے اوپر بھی آپ کو بتا دوں گا. تو ہوپ فلی جو ہے ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے وہ کور ہو چکا ہے اور آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کس طرح سے آپ ماسکیٹو کو اپنے سسٹم پہ انسٹال کر کے اس کو کانفیگر کر سکتے ہیں اور اس کو یوز کر سکتے ہیں اپنے ایز پرائیویٹ MQTT بروکر کے طور پہ. اور اس میں جو چاہیں پھر اب آگے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے جو ہے اس میں کانفیگریشن کر کے ہم اوتھینٹیکیشن ایڈ کر سکتے ہیں. مطلب یوزر نیم اینڈ پاسورڈ والا کام جو ہے وہ ہم کس طرح سے اس میں کر سکتے ہیں کہ میرے پاس جو کلائنٹ ہے میرا وہ یوزر نیم پاسورڈ کے بغیر کنیکٹ نہ ہو.
تو ہوپفلی جو ہے آپ کو میری ویڈیو سمجھ آئی ہو اور اس کو آپ بھی جو ہے فالو کریں اور اس کو پریکٹس کریں. کوئی ایشو ہو تو میرے ساتھ آپ ڈسکس کریں, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کر کے میرے ساتھ اپنا فیڈ بیک شیئر کریں. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے. اس کے علاوہ ہمیں سوشل میڈیا کے چینلز کے اوپر بھی ہمیں فالو کریں. فیس بک پیج کو جو ہے ہمارے فالو کریں, لائک کریں. لنکڈ کے پیج کے اوپر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. انسٹاگرام کے پیج کو آپ ہمارے فالو کریں اور لائک کریں تاکہ ہمارے سوشل میڈیا کے چینلز کے تھرو بھی آپ کو ساری اپڈیٹس ملتی رہے. اور اس ویڈیو کو یہیں پہ کرتے ہیں. اللہ حافظ.